बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एंड गुड मॉर्निंग जहाँ जहाँ शाम वहाँ गुड इवनिंग बिकॉज द स्टूडियो इज कनेक्टेड टू द वर्ल्ड शो टीम ऑफ टू टी टॉक जी। इसी दिन की इसी सुबह यानी कि सैटरडे मॉर्निंग हम आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं शो टीम ऑफ टू टी टॉक लेकर। और इससे पहले हम आपके पास थर्सडे नाइट आए थे और बहुत मज़े मज़े की बातें हुई थी और हमेशा की तरह इस तरह भी कुछ डिफरेंट से टॉपिक लेकर आए हैं, मिले जुले टॉपिक्स। और हम उन टॉपिक्स को देखते हैं कि कैसे डिस्कस करते हैं। और प्रोग्राम शुरू हुआ नहीं कि हमारा फ़ोन जो है स्टूडियो का बजना शुरू हो जाता है। बहरहाल हम अभी होल्ड करते हैं कॉल को। और इससे पहले कि हम कुछ और बात करें, शो टीम ऑफ टू टी टॉक का वक्त हो चुका है। आपका सामना अहमद से कराया जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये शो जो है आपको अहमद एंड शैला जाफरी की जानिब से पेश किया जा रहा है। हाजिर हूँ अहमद जाफरी। कैसे हैं आप लोग? ठीक है? सॉरी अबाउट दैट, आज कुछ मॉर्निंग ऐसी है। कोई बात नहीं। बिल्कुल अच्छा, हमारी लाइन डिस्कनेक्ट हो गई। हम दोबारा जुड़ना चाहेंगे। हमारे साथ नीलोफर नसीम साहिबा थी। तो ठीक है, आप लाइन कनेक्ट करने की कोशिश करें। अल्लाह टॉक टू द माय व्यूवर्स। तो जनाब, क्या हाल है आप सबके? खैरियत से हैं? चाय पे बुलाया आप लोगों को जनाब? और चाय अभी आई नहीं है टेबल पे, अभी पहुंचने वाली है चाय। ठीक है ना? अहमद, मैं तो अपनी ग्रीन टी पी रही थी, लेकिन अभी चाय आ जाएगी, कड़क चाय लेकर अभी आएंगे चाय आ आप। जाएगी। हाँ, आवाज दिया जाएगा, क्या कहते हैं ना, जैसे पाकिस्तान में, छोटे चाय ले आओ। एनीवेज अहमद, मैं ये कहना चाहती हूँ, जी जी फरमाइए आप। मैं कहना ये चाहती हूँ कि हम आपके दोस्त, आपके होस्ट और आपसे प्यार करने वाले, आपको चाहने वाले, बिल्कुल जी आपके साथ इस वक्त हम मौजूद हैं शो टीम ऑफ टू टी टॉक में। और हम आपके मेज़बान जो हैं शहला जाफरी और अहमद जाफरी। आज अहमद जाफरी साहब का सामना जरा थोड़ा पहले करा दिया गया। क्यों, ऐसा क्यों हुआ? अच्छा, होता यह है कि स्टूडियो में प्रोग्राम का एक सेटअप होता है कि हम पहले बात थोड़ी सी करते हैं, फिर थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देते हैं और फिर हम बताते हैं हम कौन हैं। और फिर लेकिन उससे पहले ही आज हम अहमद को आपके सामने ले आए, तो अच्छा हो गया। क्या ख्याल है, हमेशा ऐसा हो? जी बिल्कुल। अहमद एंड शैला जाफरी, द टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू ने आपको चाय पे बुलाया है। और चाय पे तो बातें होती हैं। कौन सी बातें होती हैं? इसकी कोई लिमिट नहीं है, कुछ नहीं है। कोई भी बातें करें आप चाय पे, है ना? आप चाय पे कोई भी बातें कर सकते हैं जी, ऐसे ही है। और मैं तो ऐसी हूं कि चाय पकड़ी हाथ में और चाय के साथ साथ बातें शुरू हो गई। एनीवेज अहमद, आज आपका सामना मैंने बहुत जल्दी करा दिया था, कोई बात नहीं। तो पूछ रही हूं मैं कि क्या ऐसा ही किया जाए हमेशा? शैला जी, आपकी मर्जी, आपका स्टूडियो है, आपका प्रोग्राम है। और शो जो है वो शो टीम ऑफ टू जस्ट फॉर यू का है। ठीक है ना? तो अब आप देख लीजिए, जैसा करना है करें। और अल्हम्दुलिल्लाह टुगेदर वी आर ट्राइंग द बेस्ट फॉर यू गाइस। और आप ही लोग हमारे लिए बहुत मोहतरम और फर्स्ट प्रायोरिटी आप ही लोगों की है। और आप लोगों ने पसंद किया, करते चले जा रहे हैं, इसीलिए हम भी आपके सामने सामने आते रहते हैं और आमना सामना होता रहता है हम लोगों का इसी तरह से, अल्हम्दुलिल्लाह। सो लेट्स सी आज के प्रोग्राम में क्या होता है। आज के प्रोग्राम में हमेशा की तरह से आपके लिए अच्छी अच्छी खबरें पाकिस्तान से, हो सकता है हमारे रिपोर्टर भी हमें शामिल कर लें, यूजुअली दे डू, बट समटाइम्स जैसे कि अभी कनेक्शन हो चुका था, उसके बाद फिर डिसकनेक्ट हो गया। नेट का मसला होता है, टेक्निकल डिफ़िकल्टीज होती हैं।
तो ये सब तो चलता रहेगा। लेकिन आज के प्रोग्राम में रियल एस्टेट हाईलाइट्स को देखना मत भूलिएगा। आपको उसी तरह से हम बताएंगे सब कुछ रियल एस्टेट के बारे में, क्या क्या कुछ हो रहा है हमारी जानिब से और इन जनरल फॉर व्हाट्स हैपनिंग विद द मार्केट। और बहुत बिजी है स्केड्यूल है हम लोगों का अल्हम्दुलिल्लाह एज यूजुअल। और रियल एस्टेट हाईलाइट्स के साथ साथ जो हेल्थ टिप्स हैं वो भी आपके लिए हाजिर होंगी और रिमाइंडर भी होगा आप लोगों को। तो हमारे कम्युनिटी में, हमारे वतन में, जो कि हमारे दो वतन हैं सब, ठीक है ना, मेरा तो पर्टिकुलरली माशाल्लाह हमारे पाकिस्तान से भी दिल लगा रहता है और कनाडा में तो है ही, रहते ही हैं हम, और यहाँ दिल और दिमाग दोनों हाजिर रहते हैं। बातें की जाएंगी, ग्लोबली भी बातें की जाएंगी कि वर्ल्ड इज कनेक्टेड टू अस थ्रू आवर स्टूडियोज। सो डिफरेंट मकामात पे लोग बैठे हुए हैं दुनिया के डिफरेंट हिस्सों में, और उनकी कॉल्स भी आती हैं, टेक्स्ट मैसेजेस भी आते हैं, ईमेल्स भी आती हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका पसंदीदगी का इस प्रोग्राम की। एक सादा सा अच्छा सा प्रोग्राम है, आपकी शान निशान, तो यकीनन आप लोग पसंद फरमाएंगे। तो जनाब अस्मा कुरैशी जो है वो देख रही हैं हमें, और पता है कहाँ से देख रही हैं? बहुत दूर बैठी हुई, जहाँ तक मैं गेस करता हूँ कि वो पाकिस्तान में बैठी हुई होंगी अस्मा साहबा। कैसी हैं अस्मा, कैसे दिन गुजर रहे हैं आपके? बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमें वॉच कर रही हैं, और अगर डायल कर सकते हैं स्टूडियोज में तो मोस्ट वेलकम, कॉल कीजिए, नो चार्जेस। और आप व्हाट्सएप पे कॉल कर सकती हैं 647-273-2393। और दोस्तों को बताइए कि शो टीम ऑफ 2T Talk is on, so come on down everyone and we'll chat together। जी कंटिन्यू करते हैं। जी शैला क्या कहती हैं आप? कंटिन्यू तो करेंगे अहमद, अभी तो हमने सिलसिला शुरू किया है। राइट। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग मेरे साथियों, कैसे हो आप लोग, है ना? जैसे कि मैं देखा अस्मा कुरैशी साहबा देख रही हैं आपको। हाँ बिल्कुल, थैंक यू एंड वेलकम टू शो टीम ऑफ 2T Talk। तो आइए बातें करते हैं चाय पे हम, और चाय पे आज क्या बातें करेंगे? एक तो बातें हम बहरहाल जो टॉपिक चल रहे होते हैं उनका थोड़ा सा जिक्र करना ज़रूरी होता है, और घर में एक टेस्ट जो है वो अलाउ किया जा रहा है। और दूसरी चीज़ ये है कि इंडिया और कनाडा के दरमियान जो बात हो रही थी, अब क्या बात हो रही है, उनके फॉरेन अफेयर मिनिस्टर ने क्या कहा है, वो बताया जाएगा आपको। इसके अलावा जनाब इस वक्त 16 डिग्रीज टेम्परेचर हो रहा है और सनी हो रहा है बाहर। दिस इज वेरी गुड, यानी कि फैंटास्टिक वेदर है आज। और आपको ऑल बिजनेस सेल्स एक्सपो के बारे में भी डिटेल्स दी जाएंगी। और जैसा कि पिछले प्रोग्राम में हमारे शो टीम ऑफ 2T Talk में हमारे डेकोरेटर्स क्या करने जा रहे हैं, हमारे जो स्टेज पर फैशन शो है वो क्या होने जा रहा है, कौन कर रहा है, और स्टेज के कोऑर्डिनेटर कौन है, बहुत सारी बातें हम आपको बताएंगे। और डिफरेंट टाइप्स ऑफ बिजनेसेस आ रहे हैं। हो सकता है आज हम आपको एक किसी इंटरव्यू भी कराएं असद रजा फ्रॉम फाइनेंशियल कंपनी, तो उनके बारे में अगर उनको कनेक्ट कर सके हम स्टूडियो में तो जरूर बात करेंगे। और वेरी सोन नीलोफर नसीम साहिबा, रिपोर्टर फ्रॉम कराची पाकिस्तान फॉर शो टीम ऑफ 2T Talk आएंगी, तो फिर से कहेंगे गुड मॉर्निंग जी। आज की मॉर्निंग में की तो बात बहुत अच्छी है कि बहुत अच्छी खूबसूरत मॉर्निंग है। अभी 16 डिग्रीज है, 23 डिग्रीज तक हो जाएगा। लेकिन कहा यह जा रहा है कि ये वीक जो है ना, हम बिल्कुल समर में वापस चले जाएंगे, ऐसा टेम्परेचर हो जाएगा। और 2 दिन तो ऐसे आएंगे कि जब हमें 30 और 32 फील हो रहा होगा, हो रहा होगा। टेम्परेचर तो 28, 27 ऐसे होगा, लेकिन रियली हर तूफान के आने से पहले खामोशी छा जाती है। हाँ, तो रियली ऐसा होगा। डरानी ना लेकिन मेरे साथी डरने वाले नहीं है, मुकाबला करने वाले हैं, है ना? कि क्या होने वाला है। आपको पता है कि
क्या डाउन द कॉर्नर कहते हैं ना यार तो उससे पहले ये छोटा सा जी इंडियन समर कह लीजिए या कुछ भी कह लीजिए आप, इससे वाकई हीट एक थोड़ी सी आती है और बहरहाल इसको एंजॉय कीजिएगा, आउटडोर एक्टिविटीज को रखिएगा, मजा आए नो वरीज जी। और ये भी बताएंगे ब्रेकफास्ट के बारे में कुछ बात करेंगे हम कि डायबिटीज, जो लोग डायबिटिक हैं उनके लिए क्या, ब्रेकफास्ट के बारे में बात करेंगे। तो थोड़ा सा सस्पेंस भी रखना चाहिए ना, बस टॉपिक दे दिया आपको। हम अभी चलेंगे ब्रेक के लिए अहमद, क्योंकि वेरी सून हमारे साथ नीलोफर साहिबा कनेक्ट हो जाएंगी, तो ब्रेक लेना बहुत जरूरी है इसमें। So we will be right back. Okay, good. The team of two, just for you. The team of two. Buying a house or selling a house? The team of two just for you. That is none other than Ahmed and Shahla Jafri. Free market evaluation with no obligation for all your real estate needs. Real estate की दुनिया में एक ऐसा नाम जो आपके घर के सपने को हकीकत में बदलने में कदम कदम आपके साथ. Call Ahmed and Shahla Jafri 416-704-0651. Buying a house? Just because we're not posting solds doesn't mean we're not working. We're always working. We just put an offer on a house out in Vaughan. Sold. We certainly don't have a sign in the window saying gone fishing. Sold. I'm dealing with an offer on our listing today. Sold. And of course, every day has its ups. Sold. And downs. Truth is, we're always working. Every day's a rat race. All in a day's work. The team of two, just for you. Ahmed and Shahla Jafri, the team of two just for you, bringing you Business Sales Expo on October 7th, 8th and 9th at Maple Banquet Hall, Mississauga. From 1 p.m. till 11 p.m, all businesses welcome. Exhibition sale, fashion show, food, music, variety of stalls. Free admission and parking. Call Shahla 647-273-2393. Events by teamof2.com. Message from Show Team of Two, Tea Talk from Ahmed and Shahla Jafri, the team of two, just for you. October 7, 8, 9, Business Sales Expo, Maple Banquet Hall, Mississauga. Sponsorship and stall booking, 647-273-2393. Events by teamof2.com. Thank you.
वेलकम बैक. कैसे कहा था हमने आपसे कि छोटी सी ब्रेक होगी और उस ब्रेक में इतनी सारी बातें हो गई, इतनी सारी चीज़ें दिखा दी आपको. जी बिल्कुल. वेलकम बैक एंड गुड मॉर्निंग, है ना? तो कैसी है आप लोगों की मॉर्निंग? अभी हम बताते हैं आपको कि हम जुड़ चुके हैं नीलोफर नसीम साहिबा से, जो कि हमारी रिपोर्टर हैं फ्रॉम कराची, पाकिस्तान. अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू शो टीम ऑफ टू टी टॉक. Walaikum assalam and good evening from here. और जी जी. thank you so much for अस्सलाम वालेकुम. welcome. आप लोग कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह. आपका क्या हाल है? इसी को कहते हैं दुनिया गोल है. एक तरफ हम, एक तरफ आप. जी हाँ, दुनिया गोल है. आपके की सुबह हो रही है और हमारी अब रात शुरू हो गई है तकरीबन. माशाल्लाह. माशाल्लाह वेरी से. गुड. जी. तो आपका दिन कैसे गुजरा? तो दिन तो अच्छा ही गुजरा, जैसे कि रोज गुजरता है. बस ये है कि यहाँ गर्मी हो गई है काफी ना, हाँ. जो मुख्तलिफ डिजीजेस है, स्पेशली आई इन्फेक्शन बहुत ज्यादा यहाँ फैल गया है. ये खासतौर पे पंजाब वगैरह में बहुत सिवियर हो गया है, बहुत ज्यादा आई इन्फेक्शन. कराची में भी है और बल्कि आके गुजर गया है यहाँ पर. अच्छा. बच्चों में बहुत ज्यादा था, बड़ों में भी था, लेकिन बच्चों में बहुत ज्यादा था. तो ये जब मौसम चेंज होता है तो आपको पता है कि ये सब कुछ होता है. तो और हम सारी आपको दुनिया में शायद होता है. अब हम आपको बताएं कि यहाँ पर आज अभी तो 16 डिग्रीज है, 23 हाईएस्ट होगा, लेकिन आने वाले 2-3 दिनों में गर्मी बढ़ती चली जाएगी और फिर 2 दिन ऐसे आएंगे, 3 दिन जबकि 30 डिग्री फील होगा. 27-28 टेम्परेचर होगा, लेकिन 30-32 डिग्रीज और मे बी मोर फील हो. तो यानी कि ये बिल्कुल पता नहीं क्या हो रहा है वेदर को. सारी दुनिया, हमें पता है क्यों हो रहा है, हमने खुद ही किया है. ये जो इन्वायरमेंटल चेंजेस आई हैं. तो एनीवेज, हमारे पाकिस्तान का क्या हाल है? पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह अपनी जगह पे मौजूद है दुनिया के नक्शे पे, और अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी खैरियत से हैं अल्हम्दुलिल्लाह. और बाकी सब ठीक है. इंशाल्लाह मैं आपको बताऊं कि सूरत हाल अभी कुछ वाज़ेह नहीं है, लेकिन कभी बहुत हो जाती है और कभी एकदम से काफी तशवीशनाक खबरें आने लगती हैं. लेकिन इंशाल्लाह, क्योंकि जहाँ तक इमरान खान साहब का ताल्लुक है, वो तो अपनी जगह पे बिल्कुल फर्म. उन्होंने किसी भी डील के लिए उन्होंने मना कर दिया है और उनका एक ही मौक़िफ़ है कि आप जो भी केसेस हैं उनको ओपन ट्रायल किया जाए, फेयर एंड फ्री ट्रायल किया जाए, और जो भी सजा जिसको मिलनी है और जो उसके लिए कसूरवार होगा उसको जरूर सजा मिले. और लेकिन ये है कि आपको जैसे पता है, पूरी दुनिया को पता है कि यहाँ हो क्या रहा है, लेकिन बहरहाल उम्मीद है इंशाल्लाह कुछ ना कुछ बेहतर हो जाएगा. इंशाल्लाह. फिलहाल तो मैं आपको बहुत उससे क्लैरिटी से नहीं बता सकती कि क्या होने वाला है, लेकिन जो लोग भी बीच में थे, पहले अनवारुल हक साहब बीच में थे जो कर रहे थे, उन्होंने आपस में एक तरह से रिलेशनशिप कायम करने की कोशिश करते, फिर उनकी जगह मोहम्मद अली दुरानी साहब आ गए. लेकिन अब मोहम्मद अली ये कहना है, उन्होंने अपने इंटरव्यू में ये कहा कि इमरान खान हैज नथिंग टू लूज और ही इज वेरी फर्म अबाउट व्हाट इज सेइंग. तो ये है कि आप देखते हैं कि आगे कैसे मामला बढ़ेंगे. तो यहाँ तक तो बात है. अब आगे देखें. बस पिछले हफ्ते एक अच्छी खबर वापस आ गए हैं, जो इन 4 महीने से, तकरीबन 4.5 महीने से वो कैद में थे और इंतहाई बुरी हालत में आए. इंतहाई बुरी हालत में जो उनका फिलहाल वो है, उनको कहा गया जा रहा है कि उनको बिल्कुल छोड़ दिया जाए, क्योंकि उनको बोलने में बहुत प्रॉब्लम है. आपको पता है उनकी स्ट्रेंथ ही बोलना था, तो उसी चीज को स्ट्राइक किया गया है. वो बोलने में उनको मुश्किल पेश आ रही है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मेंटली वो बिल्कुल ठीक है
لیکن ان کی ریکوری کے لیے جو ڈاکٹرز کی ٹیم ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ ان کو 3 سے 4 مہینے لگیں گے ان کو ریکور ہونے میں, فلی ریکور ہونے میں. تو لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. بس ایک اچھی خبر یہ ہے کہ وہ زندہ سلامت موجود ہیں, کیونکہ پچھلے دنوں کافی اس کے بعد بھی آ رہی تھی خبریں کہ خدا نخواستہ وہ اب دنیا میں نہیں رہے. تو وہ ساری خبریں ختم ہو گئی ہیں. اور لیکن سب سے جو مجھے تکلیف ہوئی دیکھ کے وہ یہ ہوا کہ وہ لوگ جو صحافی جو ان کے بارے میں ایک لفظ بھی کہنا گناہ سمجھتے تھے اور کسی نے ان کے بارے میں کوئی آواز نہیں اٹھائی, وہ صحافی بالکل ان سے ملنے پہنچ گئے, واقعی ان سے ملنے پہنچ گئے ہیں. اور یہ ایک آپ ہپوکریسی کی ایک مثال دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح کے ہپوکریسی لوگوں کے اندر موجود ہے, صرف اس وجہ سے کہ وہ ویلاگس کر سکیں اور وہ زیادہ سے زیادہ پیسے کما سکیں اور اپنی طرف سے مختلف باتیں ایڈ کر کے جو اپنی فیلنگز ہیں ان کو ایڈ کر کے پبلک کو اٹریکٹ کیا جائے اور پبلک ان کی بات سنے. تو دس از سم تھنگ ویری رانگ. اور لیکن ان کے جو لائرز ہیں اور جو ان کے چاہنے والے ہیں, جو حقیقت میں ان کے چاہنے والے ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ فی الحال ان کو بالکل چھوڑ دیا جائے, ان کو اپنے بیوی بچوں کے ساتھ ایک وقت گزارنے دیا جائے اور ان کو ریکور ہونے کا ٹائم دیا جائے. اس کے بعد زندگی رہی انشاءاللہ تو ان سے باتیں بھی ہوتی رہیں گی. بالکل. دیکھیے جن کو آپ نے صحافی کہا ہے, میری نظر میں وہ لوگ بالکل صحافی نہیں ہیں. دے آر دی ورسٹ ٹریٹرز آف پاکستان, کیونکہ وہ لوگ جو وہ ہیں اس قسم کی آوازیں اٹھا رہے ہیں جس سے کہ پاکستان کو شدید نقصانات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. یہ وہ لوگ ہیں. And I will never ever call them صحافیز. No. They are really bad people and they are not doing any favor to Pakistan at all. احمد بھائی, ساری بات تو یہ ہے کہ وہی لوگ جو پاکستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں جی جی اور بالکل اس بات کو سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ پبلک کی پلس کیا ہے. ایک پاکستان کا ایک سب سے مقبول لیڈر, ابھی لیٹسٹ جو سروے ہوا ہے اس میں جیسے میں نے شاید پچھلے پروگرام میں آپ کو بتایا تھا کہ ساری یوتھ جو ہے تقریباً 5.70 جو یوتھ ہے وہ تو ایک بھی ووٹ کسی اور کا نہیں ہے سوائے عمران خان کے. تو یہ چیز جو ہے ان کو ڈرا رہی ہے. لیکن دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں اور کیا ہوتا ہے, کیونکہ ہمارا لیڈر تو کھڑا ہے. نارتھ میں انہوں نے ون کیا, اس کے علاوہ ہر جگہ ون کیا انہوں نے. پلس ابھی جو 2 جلوس ہوئے نارتھ کی طرف, آپ نے دیکھا کیا ہیوج جلسے تھے وہ, اور کسی بھی مین اسٹریم نے اس کو رپورٹ نہیں کیا. بڑے افسوس کی بات ہے کہ یہ اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہیں یہ لوگ. ایک ذرا سی دھمکی سے سب کے سب خاموش ہو گئے. دس از ریئلی ریئلی سیڈ. ہاں جو سروے ہوا ہے نیلوفر صاحبہ, آپ جو بات, ہاں جی بولیے. اچھا, میں احمد بھائی کو جواب یہ دینا چاہتی ہوں کہ وہ لوگ جو دھمکی دے رہے ہیں ان کی کتنے عرصے کا ان کا اقتدار ہے ان کو بھی یہ پتہ ہے. صرف چند روزہ جو ان کا اقتدار ہے یا جس میں ہے, بہرحال وہ کبھی نہ کبھی تو پاور سے اتریں گے نا. پھر اس کے بعد ان کی کیا زندگی ہوگی اور وہ کیا ان کو فیس کرنا ہوگا یہ وہ اچھی طرح سے جانتے. آپ دیکھ لیجیے, لیکن گدھے کے سر سے چین جیسے غائب ہوتا ہے, سردار صاحب ویسے غائب ہوئے. تو انسان بہت خودسر ہے. جس وقت اس کے پاس اقتدار ہوتا ہے, جس وقت طاقت ہوتی ہے تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ شاید اب زوال آئے گا ہی نہیں. لیکن جب اتنا پاورفل سورج جب ڈھل جاتا ہے اور رات آ جاتی ہے یا سورج ابھر آتا ہے اور صبح ہو جاتی ہے, یہ تو انسان ہے اور انسان تو آنی جانی چیز ہے. جی بے شک. دعائیں ہیں کہ اللہ رب العزت عمران خان صاحب کو حوصلہ ہمت عطا کرے اور ان کو صحت زندگی کے ساتھ محفوظ رکھے. جی ٹھیک ہے, جیل میں ہے اور میں جس طرح سے میں نے ابھی اسٹڈی کیا اور پڑھ رہا ہوں, میں دیکھ رہا ہوں, آپ بھی بتلا رہی ہیں, حالات ان کے بہت اگینسٹ جا رہے ہیں اور طرح طرح سے ان کو گھیرا جا رہا ہے. لیکن پروردگار کی اپنی ایک مصلحت, ایک حکمت عملی ہوتی ہے. وہ دیکھیے گا کہ وہ کیسا پانسا پلٹتی ہے وہ رب العزت جو ہے وہ اپنی قدرت سے, اور انشاءاللہ العزیز things will be straightened out.
عمران خان صاحب کے لیے میں صرف ایک بات کہوں گی کہ وہ جو ہیں وہ ان لوگوں میں شامل ہو گئے جو موت سے بالکل بے نیاز ہو گئے. ان کا یہ کہنا ہے کہ موت بہرحال آنی ہے اور لیکن ایک لمحہ پہلے یا ایک لمحہ بعد میں نہیں آئے گی جو اللہ نے ان کے لیے لکھی ہے. تو اگر آنی ہے تو وہ تو آئے گی, اور اگر نہیں آئی تو دنیا کی کوئی طاقت ان کو دنیا سے بھیجنے پہ مجبور نہیں کر سکتی. بالکل. تو یہ جب انسان اس اسٹیٹ آف مائنڈ میں آ جائے جو کہ ایک مسلمان کو آنا چاہیے, مسلمان ہونے کا جب اس کو اللہ پہ یقین ہے تو اس کو یہ بھی یقین ہے کہ موت اور زندگی صرف اللہ کے ہاتھ میں, اور اس کا جب تک انسان زندگی ہے جب تک اس کا رزق باقی ہے. تو اگر یہ کوئی یہ سمجھتا ہے کہ کسی کی زندگی کو وہ لے لے گا یا کر لے گا, تو جب اس کی موت آنی ہے اس نے آنا ہے. دیکھیں کورٹ کے احکامات کو درگزر کیا جا رہا ہے. جیلر جو ہیں وہ کیا سمجھتے ہیں اپنے آپ کو, اور یہ لوگ بھی انتہائی مجرم ہیں اور یہ جرم کر رہے ہیں جو کہ کورٹ کے احکامات کو نہیں. تو کورٹ کو ان کو چاہیے کہ ان لوگوں کے اوپر جو ہے کنٹمپٹ آف کورٹ لگایا جائے, ان لوگوں کو سزائیں دی جائیں. کہا جاتا ہے جی اس کو پکڑ لو, اس سپرنٹینڈنٹ کو پکڑ لو, اس آئی جی کو ڈی آئی جی کو پکڑ لیا جائے, لیکن چھوٹ پہ چھوٹ دی جا رہی ہے, کوئی گرفتار نہیں کر رہا. یہ سب بڑا انتہائی ایک کرپٹ سسٹم کی وجہ سے سب کچھ ہو رہا ہے. جی یہ سسٹم جو ہے جب تک تبدیل نہیں ہوگا یہ لوگ کی. اچھا, میں آج یہ جاننا چاہتی ہوں نیلوفر صاحبہ کہ جو عمران خان کی وائف ہے, مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ اس وقت کافی اسٹرینتھ بنی ہوئی ہے عمران خان کی, سپورٹ کر رہی ہیں وہ ان کو. کیا یہ صحیح ہے؟ کیونکہ لوگ طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں نا, لیکن میرا بلیو یہ ہے کہ وہ فل سپورٹ کر رہی ہیں ان کو. جو عمران خان اس وقت جس طرح اپنے ڈٹے ہوئے ہیں, کیا کہتی ہیں آپ؟ بشرا بی بی کے بارے میں بات کر رہے ہیں. شیلا آپ اچھی طرح سے جانتی. دیکھیے ایک میں تھوڑا سا آپ کی بڑھاؤں گی. ایک عورت جو کہ ہمارے مسلمان مذہب سے نہیں تھی, اس نے اسلام قبول کیا. کچھ چیز تو شخص میں ایسی بات ہوگی نا, باوجود اس کے کہ کسی بھی حالات میں آ کے اس کی ڈیوورس ہو گئی, اس نے آج تک ایک لفظ عمران خان کے بارے میں کوئی ایسی بات نہیں کی. جیسے کہ عموماً ایک ٹرینڈ ہے کہ اگر سپریشن ہو جائے تو پتہ نہیں کیا کیا باتیں کی جاتی ہیں. جی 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 ہاں. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ وہ آج تک اس عمران خان سے اور اس کی فیملی سے اتنی متاثر ہے کہ آج تک اس نے وہ مذہب نہیں چھوڑا. اس سے اگلی بات یہ ہے کہ اس نے اس کی اولاد بہترین مسلمان بنا کے وہ پال رہی ہے. اچھا, جہاں تک وہ عمران خان وہ خوش قسمت آدمی میں سمجھتی ہوں, وہ بہت خوش قسمت آدمی ہیں کہ جن کو ایسا لائف پارٹنر پہلے بھی ملا, کسی بھی مجبوری کی وجہ سے شاید ان کو ساتھ کو ختم کرنا پڑا, لیکن وہ اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹے. جو جہاں تک بشرا بی بی کے تعلق ہے, ان وہ کچھ اسی طرح کے حالات میں ہوئی ہے, اور یہ بہت ہی ان کے لیے مبارک ثابت ہوئی ہے. اور بشرا بی بی بحیثیت ایک بیوی کے اپنا پورا فرض نبھا رہی ہیں. دیکھیے ان کی, اگر آپ ان کو کبھی کورٹ میں ان کی تصویریں دیکھیں کہ کورٹ گئی ہیں, تو وہ عورت ہیں جو پوری اسلامی شریعت پہ عمل کر رہی ہیں, کہ ان کی کہیں بھی کسی بھی جگہ پہ نظر بھی نہیں اٹھی, جو کہ شاید ہماری مسلمان عورت کا شعار ہونا چاہیے. اور کسی جگہ انہوں نے کیمرے سے آنکھ ملا کے بات نہیں کی, مگر انہوں نے جہاں بھی ان کو طلب کیا گیا, جو بھی سوالات ان سے پوچھے گئے, اوتھینٹکلی بالکل ٹرولی ان کا جواب دیا گیا. لوگوں نے ان کے لیے پتہ نہیں کیا کیا باتیں کی ہیں. دیکھیے اصل میں بدقسمتی سے ہمارے پاس جو جماعتیں ہیں, خاص ان کا تو آپ کو پتہ ہے کہ ان کا کیریکٹر ہمیشہ یہ رہا ہے کہ ان کا یہ سواہر لیا ہے. بے نظیر بھٹو کے ساتھ انہوں نے کیا کیا, نصرت بھٹو کے ساتھ کیا ہوا, ہر ایک کے بارے میں آپ لوگوں کو اچھی طرح سے پتہ ہے.
یہی وہ کھیل جو ہے وہ بشرا بی بی کے ساتھ کھیلنا چاہتے ہیں، لیکن عمران خان کے ساتھ بھی ان کو سخت مایوسی ہوئی ہے ٹکر لے کے، اور اسی طرح بشرا بی بی کے حوالے سے جو ہیں وہ ان کے لیے کہیں نہ کہیں ان کے اپنے ہی لوگوں نے اس کو ڈینائی کر دیا ہے۔ تو یہ میرا خیال ہے میں اس کو کہوں گی کہ یہ بھی ایک اللہ کی مدد ہے، بلکہ یقیناً اللہ کی مدد ہے جو ان کے ساتھ ہے، ہاں بالکل، اور اللہ کی مدد ان ہمیشہ رہے گی انشاءاللہ۔ بہت شکریہ، بہت اچھی طرح سے آپ نے پاکستان کے بارے میں بات کی، اور یہ سوال میرے اٹھ رہا تھا کہ ظاہر ہے ہر طرح کی باتیں کی جاتی ہیں، لیکن میری فیلنگز یہی تھی کہ عمران خان کی فرسٹ وائف اور عمران خان کی جو موجودہ وائف ہیں، دونوں جو ہیں وہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں اس وقت میں، اور آف کورس جب آپ کی سپورٹ، آپ کے لائف پارٹنر کی سپورٹ آپ کے ساتھ ہو تو وہ ضرور اسٹرینتھ کو بڑھاتا ہے اللہ کے۔ دیکھیے میں بتاؤں یہ طرح طرح کے حربے استعمال کر رہے ہیں کہ کسی طرح سے اور ایک الیکشن اور میں نہ بات، آئے، لیکن یہ الیکشن میں اللہ نے چاہا تو ہوں گے، اور پوری طرح سے شکست ان کو ملے گی ان لوگوں کو۔ جی جی بولیے۔ دیکھیے عمران خان صاحب کا جو کیریکٹر ہے، میں آپ کو جو ایک کیریکٹر انسان کا کیرلمان یا کسی مذہب کو نہیں، انسان کا کیریکٹر یہ ہوتا ہے کہ وہ کسی کے لیے غلط بات نہیں کرتا۔ سب سے بڑی مثال جو ہے وہ عمران خان کی ایک اور شادی ہوئی تھی ریحام خان کے ساتھ، آپ لوگوں کو پتا ہے وہ ایک پلانٹڈ شادی تھی، اور اس کے بعد وہاں ڈیورس ہوئی ہے، کچھ ہی عرصے کے بعد ڈیورس ہو گئی، اور ریحام خان کو جن لوگوں نے پلانٹ کیا تھا انہوں نے کیا کچھ نہیں کہا، عمران خان صاحب نے ایک لفظ ان کے بارے میں کوئی بات نہیں کی، کسی بھی قسم کی انہوں نے ایک لفظ بھی بات نہیں کی، حالانکہ کہنے کو وہ اپنی کلیئرفیکیشن میں بہت سب کچھ کہہ سکتے تھے، لیکن انہوں نے نہیں کیا، اس لیے کہ شاید میں جو سمجھتی ہوں نا کہ ایک انسان کا کردار، ایک مرد کا کردار یہ ہونا چاہیے کہ اس کو عورت کی عزت کرنی آنی چاہیے، تو وہ ان کے اندر یہ چیز بخوبی موجود ہے کہ وہ بے حد عزت کرتے ہیں، اور وہ ان کی بھی عزت کرتے ہیں جو ان کے مخالف بولتے ہیں۔ بالکل۔ تو دیکھیں ان سے متاثر ہونے کے لیے نا بہت ساری چیزیں ہیں شیلا احمد بھائی، ان سے متاثر ہونے کے لیے بہت ساری چیزیں ہیں اگر کوئی سوچنا چاہے تو۔ دیکھیں انسان کے اندر فلاز بھی ہوتے ہیں، غلطیاں بھی کی ہوں گی ضرور وہ ہے، لیکن عمران خان نے کبھی بھی اپنی کسی غلطی پہ یہ نہیں کہا کہ میں نے نہیں کی، انہوں نے کہا کہ بھی بہت ساری غلطیاں ہوں گی۔ تو آئی تھنک دس از آل، ایک انسان کو سوچنے کے لیے یہی بہت بڑی بات ہے کہ وہ اگر وہ ان چیزوں کو سوچے کہ انسان بحیثیت انسان کیسا ہے۔ بالکل، بہت شکریہ آپ کا آنے کا، کیونکہ آج مجھے پتا ہے کہ کل سے وہاں ایکسکیوز می انٹرنیٹ کا بڑا مسئلہ چل رہا تھا، پہلے بند تھا، پھر پوری طرح سے نہیں آیا تھا، اور اس پر بھی آپ نے کوشش کی ہم سے جڑنے کی، تو اچھا لگا۔ شو ٹیم آف ٹی ٹاک کی طرف سے بہت شکریہ آپ کا، اور دعاؤں کے ساتھ کہ اللہ میاں آپ لوگوں سے زندگی خوشیاں نصیب فرمائے، اور جلد از جلد ایک بات ضرور کہوں گے کہ نگراں وزیر اعظم جو ایک کلام کی صورت میں وہاں بیٹھے ہوئے، انہوں نے یہ بہت ہی گندا رول استعمال کرا، انہوں نے بڑی غلط باتیں کی یہاں پر باہر آ کر کے کہ ان کے بغیر بھی الیکشنز ہو سکتے ہیں۔ ہی از اے نگراں وزیر اعظم، اور یہ what is he think for himself, like he is totally wrong، اور یہ جو ہے ان کا بھی انجام صحیح نظر نہیں آ رہا، عوام ان سے بدلہ ضرور لے گی۔ جی بالکل۔ اور ووٹ احمد بھائی آپ کو ایک بات کہوں، جب انسان کسی بھی جگہ کے لیے مسفٹ ہو اور اس کو اپنی جو ہوتی ہے نا، سوری غلط لفظ استعمال کروں کہ اوقات سے زیادہ اس کو ایک جگہ مل جائے تو وہ پھر اسی طرح کی باتیں کرتا ہے، تو دس از آل فار واٹ ہی از سیئنگ۔ بالکل بالکل جی بالکل صحیح جی کہا، بالکل۔ تھینک یو سو مچ، تھینک یو۔ تھینک یو۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے لگ رہا ہے کہ آپ کی طبیعت اتنی تھوڑی ناساز لگ رہی ہے، اپنا بہت خیال رکھیں،
اور اسی طرح ہمارا ساتھ دیتے رہیں اور ہمارے پاکستان کو ہمارا سلام. تھینک یو. وعلیکم السلام. بہت بہت شکریہ. میں انشاءاللہ آپ لوگوں کو بہت جلد بہت اچھی خبریں بھی سناؤں گی انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ. اللہ اوکے اوکے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اچھا اللہ شہلا، حافظ. جی. نگین ڈار صاحب آ چکی ہیں. بہت بہت شکریہ نگین آپ کا. اور احمد ہم کمرشل بریک لیں ابھی کہ نہیں؟ ابھی ہم بات کرتے ہیں. ہم اپنے ڈیزائنرز اینڈ برائڈل ایکسپو کے بارے میں بات کریں گے کہ بالکل کاؤنٹ ڈاؤن اس کا شروع ہو چکا ہے اور تھوڑے سے دن رہ گئے ہیں اور بہت بے چینی ہو گئی ہے اس وقت تمام سراؤنڈنگ ٹورانٹو، مساگا، ہر جگہ کہ کب شروع ہوگا. تو جناب اکتوبر 7، 8، 9 میپل بینکوٹ ہال میں آل بزنس سیلز ایکسپو ہونے جا رہا ہے. 7، 8، 9 لانگ ویکینڈ تھینکس گیونگ کا میپل بینکوٹ ہال میں آپ آئیے اور آپ کو وہاں تمام بزنسز اپنی پروموشن، ایگزیبیشن اینڈ سیل کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ وہاں پر جو انتظامات کیے ہیں وہ میں آپ کو بتاؤں کہ وہاں پر ایگزیبیشن کے ساتھ ساتھ بزنسز کی پروموشن کے ساتھ ساتھ اور سیلز کے ساتھ ساتھ وہاں پر کھانے پینے کا انتظام بڑا زبردست ہے اور بڑا مزہ آئے گا آپ کو کیونکہ ورائٹی آف فوڈ ہے. فیملی کے ساتھ آئیں اور بزنسز کو بھی دیکھیں کہ وہ کیا چیزیں آپ کے لیے لے کر آئیں اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں بیٹھ کے کھانا بھی کھائیے اور دیکھیے کہ کیا ہو رہا ہے آل بزنس ایکسپو میں. انشاءاللہ تعالی احمد انشاءاللہ جعفری دا ٹیم آف 2 جسٹ فار یو آپ کے منتظر ہوں گے. اینڈ اسٹل لمیٹڈ اسپیس اویلیبل. اگر اور بزنسز ہمارے ساتھ آنا چاہتے ہیں، چاہے وہ ڈیزائنرز ہوں، چاہے وہ انشورنس ایجنٹ ہوں، چاہے وہ کسی بھی قسم کے بزنس میں ہیں، وہ پروموشن ان کے بزنس کی جائے گی. وہ اپنا ایگزیبیشن کر سکتے ہیں، سیل کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے آپ نے کال کرنا ہے 647-273-2393 پہ. 647-273-2393 پہ کال کر سکتے ہیں اور ہم بریک کے پاس جائیں گے اور بس جلدی سے واپس آ جائیں گے آپ کے پاس. Once again, Ahmed Inshallah Jafri, the team of 2 just for you, welcome you to a beautiful event, Business Sales Expo, October 7, 8 and 9 in Maple Banquet Hall, Mississauga. All the business community is welcome to promote your business, exhibition and sale. For sponsorship and stall booking, please call 647-273-2393. Events by teamof2.com. السلام علیکم. ہیلو ایوری ون. آج ایک بہت خوشخبری اور بہت بڑی چیز آپ کو بتانے والی ہوں. ہمارے ٹورانٹو میں بہت شور مچنے والا ہے. میں اس وقت موجود ہوں یہاں پر. شو ٹیم آف 2 ٹی ٹاک آپ کے لیے ایک خوبصورت میسج لے کر آ رہا ہے. شاہد علی خان ہمارے ٹورانٹو کا اتنا بڑا نام، نصرت فتح علی خان کے شاگرد ہمارے ساتھ موجود ہے. اٹس این آنر فار آل دا ٹورانٹونیئنز اینڈ کینیڈینز اینڈ دا ورلڈ آفٹر نصرت فتح علی خان. تو یہ جناب یہی آپ یہ بتائیے کہ آپ ہر سال ایک خوبصورت پروگرام لے کر آتے ہیں اور اس سال اب آپ کا پروگرام لوگ بہت انتظار کر رہے ہیں. جی تھینک یو سو مچ شیلا جی. سب سے پہلے تو میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں ماشاءاللہ سے. احمد بھائی کو اور آپ کو جب سے میں کینیڈا میں آیا ہوں تبھی سے جانتے ہیں. تو آپ اتنا پاپولر آپ کے شو ہوتے ہیں تو ماشاءاللہ سے دنیا آپ کو جانتی ہے دور دور تک. تو میں تو ایک خان صاحب استاد نصرت فتح علی خان صاحب کی یاد میں اور ان کے عشق میں، ان کے پیار میں جب سے خان صاحب کی ڈیتھ ہوئی ہے تب سے ایک برسی کے انداز میں ٹربیوٹ استاد نصرت فتح علی خان کا میں شو کرتا ہوں. تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے یہ جو 2 ماہ کا جو سٹرگل ہوتا ہے، جو ہر جگہ پہ جا کر اسپانسر لینا، بات کرنا، اور مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے. اور کمیونٹی کے جتنے لوگ ہیں استاد نصرت فتح علی خان کو پیار کرنے والے، ان کی قوالیاں سننے والے اور میرے گروپ کو سنتے ہیں تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے. میں آپ سے ایک بات یہ پوچھوں گی. شاہد علی خان اتنا بڑا نام ہے لیکن جب آپ اپنی پریزنٹیشن کرتے ہیں شو ٹیم آف 2 ٹی ٹاک
की तरफ के जितने भी हमारे जानने वाले, सुनने वाले, देखने वाले हैं, वो ये जानना चाहेंगे कि आप एक ऐसे वाहिद हैं जो अपनी इस परफॉर्मेंस के लिए खुद बहुत मेहनत करते हैं। क्योंकि मैं इसलिए ये करता हूँ कि लोग आए और उस्ताद नुसरत फतेह अली खान की याद को ज़्यादा से ज़्यादा उनको सुने और शो को कामयाब करें। और मुझे अच्छा भी लगता है, फिर हमारा घराना है, हम कवाल घराने से हैं, जब मैं परफॉर्म करता हूँ तो कुदरती एक ऐसी ताकत आती है और वो ताकत अल्लाह ताला की करम नवाजी से, माँ बाप की दुआओं से और उस्ताद नुसरत फतेह अली खान ने जो मेरे लिए दुआ की है वो बीच में आती है तो एक समा बन जाता है। बिल्कुल, हम कवाली नाइट की बात कर रहे हैं जो कि कैपिटल बैंक्वेट हॉल में अक्टूबर 21 को होने जा रहा है। बहुत अच्छा टाइम रखा है आपने, क्योंकि उससे पहले हमने ऑल बिजनेस एक्सपो रखा है और अक्टूबर में ही रखा है। आपसे एक हफ्ते पहले होगा ये, और उसमें भी आपसे हम मुलाकात कराएंगे लोगों की। जरूर मैं आऊंगा और मैं परफॉर्म करूंगा, आपके शो में आऊंगा जरूर। और इसके लिए आप टिकट के लिए मुझे प्लीज कॉल करें 4168979911। और शैला जी, इसके टेबल जो है वो काफी जल्दी से लोग ले रहे हैं, तो मैं चाहूंगा जिन फैमिलियों ने मिलकर आना है वो अपने टेबल्स बुक करवाएं। 4168979911। VIP जो टिकट है $100 का है, रेगुलर टिकट $75 है, विद डिनर है। और मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ। और शैला जी को भी आप कॉल कर सकते हैं, क्योंकि ये मेरा शो नहीं है, ये शैला जी का, अहमद भाई का शो, आप सबका शो है। हम सब ने मिलकर इसको कामयाब करना है, क्योंकि ये एक लेजेंडरी चीज है जो आपके सामने ये प्रेजेंटेशन होगी। अहमद एंड शैला जाफरी, द टीम ऑफ 2 जस्ट फॉर यू, आपके साथ है इस प्रोग्राम में, वहां मौजूद होंगे। और शाहिद अली खान की जो परफॉर्मेंस आप देखेंगे, तो आपने अब तक ये परफॉर्मेंस नहीं देखी होगी। खूबसूरत स्टेज होगा, बहुत सारे म्यूजिशियंस होंगे और बहुत सारे, इनकी पूरा ग्रुप होगा, आपकी पूरी फैमिली, आपके तमाम बच्चे परफॉर्म करेंगे। जो जी हाँ, मेरे चारों बेटे परफॉर्म करेंगे और 18 म्यूजिशियन जहाँ पे बैठे होंगे और प्लस मेरा ग्रुप, तो क्या समा। The team of 2 just for you. Ahmad and Shala Jafri, the team of 2 just for you, bringing you Business Sales Expo on October 7th, 8th and 9th at Maple Banquet Hall, Mississauga. From 1 p.m. till 11 p.m, all businesses welcome. Exhibition sale, fashion show, food, music, variety of stalls. Free admission and parking. Call Shala 647-273-2393. Events by teamof2.com. वेलकम बैक। मैसेजेस देने बहुत ज़रूरी हैं जी, बिल्कुल। डिज़ाइनर्स एंड ब्राइडल एक्सपो 2023, ऑल बिजनेस सेल्स एक्सपो 2023 और मेपल बैंक्वेट हॉल मिसिसागा अक्टूबर 7, 8, 9। स्टॉल बुकिंग, स्पॉन्सरशिप 647-273-2393 पे आप मुझे कॉल कीजिए। लिमिटेड स्पेस अवेलेबल है, फ्री एडमिशन और फ्री पार्किंग है वहां पर। एक और खूबसूरत इवेंट हमारे ऑल बिजनेस एक्सपो के बाद आ रहा है, जो कव्वाली नाइट शाहिद अली खान लेकर आ रहे हैं, और हर साल ट्रिब्यूट टू नुसरत फतेह अली खान करते हैं ये। और ये होने जा रहा है अक्टूबर 21 को कैपिटल बैंक्वेट हॉल मिसिसागा में। अगर टिकट्स आपको चाहिए और शो टीम ऑफ 2 टी टॉक या अहमद एंड शैला जाफरी के हवाले से आपको डिस्काउंट पे टिकट चाहिए, तो आप कॉल कर सकते हैं 647-273-2393 पे। इसके अलावा शाहिद अली खान को आप ज़रूर कॉल करें और तमाम फैमिली के साथ वहाँ पर अपनी एंट्री करें, क्योंकि बहुत खूबसूरत हसीन प्रोग्राम विद द डिनर, और बहुत मज़ेदार डिनर और खूबसूरत प्रोग्राम, जिसमें देखिए शाहिद अली खान का नंबर मैं आपको पहले बता दूं 416-897-9911 416-897-9911। इसमें एक खास बात मैं आपको ये बताऊं कि उन्होंने हमें ये इत्तला दी है कि उसमें 18 म्यूजिशियंस हिस्सा लेंगे। तो क्या प्रोग्राम होगा ये, और उसके अलावा उनके जो साजिद अली खान भी परफॉर्म करेंगे। पता है पूरे टोरंटो को, पूरे मिसिसागा को, बल्कि पूरे कनाडा को कि वो भी किस किस्म के गुलकार हैं। तो शाहिद अली खान की कव्वाली नाइट में ज़रूर हिस्सा लें।
416-897-9911 अक्टूबर 21 कैपिटल बैंक्वेट हॉल। एक बात और कहूंगी कि शाहिद अली खान से आपकी मुलाकात भी हो सकती है। कहाँ हो सकती है जी? बिजनेस सेल्स एक्सपो में हो सकती है, मेपल बैंक्वेट हॉल में। प्रोग्राम से पहले यानी कि अक्टूबर 7, 8, 9 को जो बिजनेस सेल्स एक्सपो होने जा रहा है वहां पर भी वो आएंगे और उनकी परफॉर्मेंस भी होगी इंशाल्लाह। जनाब तंजीला अनिल साहब आ चुकी हैं। थैंक यू तंजीला, थैंक यू सो मच। आप लोग बड़े चार्मिंग लोग हैं, हाँ हाँ हाँ, कम्युनिटी के लिए बहुत कुछ कर रहे हैं आप लोग। सो नाइस ऑफ यू फॉर जॉइनिंग अस। थैंक यू सो मच। अब मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट बात लेकर आई हूँ अहमद, हालांकि काफी प्रोग्राम का वक्त हमारा जा रहा है तेजी से, लेकिन ये चीज मैं जरूर शेयर करना चाहती हूँ। और चूंकि हमारा गुड मॉर्निंग का प्रोग्राम होता है और वेरी सून वी विल बी इन गुड आफ्टरनून, तो मैं इसको जल्दी से बात कर लूँ। जो डायबिटीज के जो पेशेंट्स होते हैं ना, उनके लिए बड़ा मुश्किल होता है क्या खाएं क्या पिएं। हर चीज को देखते हैं बेचारे कि आज ये खा लिया तो अब शुगर इतनी हो गई, कल वो खाया, किस चीज से बढ़ रही है किस चीज से कम हो रही है। लेकिन डॉक्टर्स और जो हमारे जो स्टडीज होती है ना, उन सब लोगों में वो लोग इस पे काम करते रहते हैं कि किस तरह इन लोगों की लाइफ को इजी बनाया जाए और हेल्दी बनाया जाए। तो उसके ऊपर ये हो रहा है कि जो नंबर 1 हैबिट होनी चाहिए वो होनी चाहिए स्टार्ट फॉर बेटर, जो कि बेटर ब्लड शुगर अकॉर्डिंग टू डाइटिशियन। ब्रेकफास्ट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट मील ऑफ द डे, और उसको ये भी बताया उन्होंने कि उसमें क्या क्या होना चाहिए। डिटेल्स जो है उसमें यही है कि जो डायबिटीज के लिए जो चीजें नुकसानदेह हैं वो आपको ब्रेकफास्ट में नहीं खानी चाहिए। अच्छा, अब ये है कि ब्लड शुगर जो होती है वो अगर मैनेज करना जो है ना वो बहुत मुश्किल है अहमद, और ये उन्हीं लोगों से पूछ सकते हैं आपके कैसे मैनेज की जाती है। ऑफ कोर्स एक्सरसाइज जो है वो नंबर 1 है, रेगुलर एक्सरसाइज। फिर डाइट है इसकी, उसके बराबर में खड़ी हुई है एक्सरसाइज के साथ साथ। डाइट जो है शुगर पेशेंट्स के लिए उनके साथ साथ है बिल्कुल, एक्सरसाइज एंड डाइट। अब डाइटिशियन जो है ना वो इस चीज पे राजी हैं, वो ये कहते हैं कि अपनी एक हैबिट बनानी चाहिए उनको कि ब्रेकफास्ट क्या करना है कि वो ब्रेकफास्ट को स्किप नहीं करें। एक तो ब्रेकफास्ट जरूर करें, लेकिन क्या खाएं वो उनको देखभाल के करना चाहिए। और क्योंकि अगर वो ब्रेकफास्ट को देखें, ये बात जो मैं आज आपसे शेयर कर रही हूँ मुझे लगता है बहुत से लोगों को नहीं पता होगी, क्योंकि हमें भी नहीं पता थी। जब मैंने ये स्टडी पढ़ी तो मैंने कहा ओ माय गॉड, ये तो मुझे शेयर करना है शो टीम ऑफ 2 टी टॉक में। उसमें यह है कि अगर आप ब्रेकफास्ट को स्किप करते हैं तो सारा दिन जो आपकी ब्लड शुगर है ना वो फ्लक्चुएट होती रहती है, कभी ज्यादा होती है फिर कम हो जाती है, फिर ज्यादा होती है। वो सारा दिन को इस तरह कंट्रोल करती है। फिर आप दोपहर का खाना खाएं और वो एकदम से हाई कर देती होगी, मेरे सेंस में ये आता है, इसलिए उन्होंने कहा फ्लक्चुएट करती है। लेकिन अगर आप एक अच्छा ब्रेकफास्ट खाते हैं जिसमें आपका प्रोटीन भी होना चाहिए, फाइबर भी होना चाहिए, तो उससे ये होता है कि आपका ब्लड शुगर का जो लेवल है ना वो यो डाइट जिसका कहते हैं ना, तो यो ब्लड शुगर नहीं होगा, ऐसे चलेगा। थोड़ा सा अगर गया ऊपर खाने के बाद और फिर नीचे आ जाएगा। और ये बात जो है, ये एक स्टडी जो की गई है वो ब्रिटिश जर्नल ऑफ न्यूट्रिशन की तरफ से, उन्होंने ये कहा है कि स्किप नहीं करें आप अपना ब्रेकफास्ट। लेकिन जो फ्लक्चुएशन की बात है वो अमेरिकन जर्नल ऑफ क्लिनिकल न्यूट्रिशन की जो स्टडी हुई है उन्होंने ये बात कही है, और जो बहुत में सेंस करती है। मुझे तो बहुत लगा कि ये बिल्कुल सही बात है, कॉमन सेंस की बात है। तो मेरी रिक्वेस्ट है, शो टीम ऑफ 2 टी टॉक की रिक्वेस्ट है कि ब्रेकफास्ट तो किसी को स्किप नहीं करना चाहिए, लेकिन स्पेशली डायबिटीज है जिन लोगों को, डायबिटिक पेशेंट्स जो हैं उनको बिल्कुल स्किप नहीं करना है। और एक अच्छा मील सुबह के वक्त खाना है जिसमें प्रोटीन और फाइबर अच्छी मिकदार में होना चाहिए। और उसमें उन्होंने एग्स का नाम लिया है, उसमें उन्होंने एवोकाडो का नाम लिया है। इवन आप चिकन मीट भी थोड़ा सा खा सकते हैं। मतलब इस तरह मिली जुली आपकी डाइट हो तो बस। आई लव यू गाइज, वी लव यू, शो टीम ऑफ 2 टी टॉक लव्स यू।
تو اس لیے میں ایسی چیزیں آپ لوگوں کے لیے لے کر آتی ہوں. تو بریک فاسٹ کا بہت دھیان رکھنا ہے میرے ساتھیوں, اگر ویسے بھی رکھنا ہے, لیکن اگر آپ ڈائبیٹک ہیں تو ضرور رکھنا ہے. چلو ایک چھوٹی سی بریک لے جی لیتے احمد. ہیں, پھر we'll be back. ہاں Right? ہاں. India Bazaar. Fresh picks, always fresh. Fruits, vegetable, meat, groceries, dine in and take out. All in one. You can come to India Bazaar. India Bazaar. This branch is here in Brampton by Sandalwood and Kennedy. Another branch in Islington and Albion intersection, which is Etobicoke, Toronto. 905-840-1116. 905-840-1116 India Bazaar. Dine in and take out. Great place. India Bazaar. Optimal Security. With concerns about crime and terrorism on the rise, the demand for private security services is rising steadily to protect against different crimes. Optimal Security. We have the guts to secure your life and business. Optimal Security guards are trained with adequate knowledge about security techniques. Optimal Security, your best choice of feeling secure. Optimal Security. Call 365-994-0486. The team of two, just for you. Ahmed and Shala Jafri, the team of two just for you, bringing you Business Sales Expo on October 7th, 8th and 9th at Maple Banquet Hall, Mississauga. From 1 p.m. till 11 p.m, all businesses welcome. Exhibition sale, fashion show, food, music, variety of stalls. Free admission and parking. Call Shella 647-273-2393. Events by teamof2.com. اچھا جی, بالکل جانے کا ٹائم تو ہوا ہے, بہت تھوڑا سا ٹائم رہ گیا ہے. آل بزنس سیلز ایکسپو, اگر ابھی بھی آپ ہمارے بزنسز کوئی بھی اس میں بزنس کمیونٹی کے لوگ حصہ لینا چاہتے ہیں تو لمیٹڈ اسپیس اویلیبل, فرسٹ کم فرسٹ سرو. آپ اپنے بزنس کی پروموشن, ایگزیبیشن اینڈ سیل کے لیے 647-273-2393 پہ کال کر سکتے ہیں, اور ہماری ویب سائٹ کو ضرور وزٹ کیجیے, ایونٹس EVENTS ایونٹس بائی teamof2.com. اب جناب بات کرتے ہیں سنجے ورما اکاؤنٹنگ فرم کی. کہیں پر بھی ہوں آپ آن لائن آپ کے ٹیکسز کر کے دیں گے, لیکن اس کے علاوہ ان کا اپنا بہت زبردست آفس, پروفیشنل اسٹاف موجود ہے. ان کے آفس میں بھی آپ وزٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ کے بزنس کے ٹیکسز ہیں, آپ کے پرسنل ٹیکسز ہیں, کارپوریشن ہے, کچھ بھی اس طرح کی سروسز آپ کو چاہیے تو 905-790-8885. پھر آتے ہیں ہم ون اسٹاپ شاپ جی, 416-500-6322. ون اسٹاپ شاپ کا نمبر. محسن واٹو ہیں یہ. RRSP, RESP, لائف انشورنس اور مارٹگیج کے حوالے سے کوئی بھی کام آپ کو ہے تو بس آپ نے یہی نمبر کال کرنا ہے, 416-500-6322. اطہر جعفری, ریمیکس ریئل اسٹیٹ سینٹر, ویری ینگ اینڈ انرجیٹک. اطہر جعفری کا نمبر 647-273-2393. احمد اینڈ شہلا جعفری, دا ٹیم آف ٹو جسٹ فار یو, ریمیکس ریئل اسٹیٹ سینٹر کے ساتھ 416-704-0651. احمد جعفری, شہلا جعفری, اطہر جعفری اور اطہر جعفری کی ٹیم, ایوری ون ول بی ورکنگ فار یو.
اگر آپ اپنی پراپرٹی کو مارکیٹ میں لانا چاہتے ہیں اور ہم اس کو لسٹ کرتے ہیں تو صرف ایک نہیں کام کر رہا ایجنٹ آپ کے لیے, یہ سارے ایجنٹ ٹوگیدر آپ کے لیے کام کریں گے, یعنی بے حساب سروسز ہیں یہ. تو کال کیجئے 416-704-0651. جی احمد جناب آپ نے, میں بتاؤں کہ فروا رضا بھی آ چکی ہے ہمارے ساتھ. ہاں, تھینک یو فروا. تو ریئل اسٹیٹ ہائی لائٹس آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں شو ٹیم آف 2 ٹی ٹاک میں. سب سے پہلے تو میں بتاؤں کہ بڑی اچھی ایک لسٹنگ میں نے لی ہے ریسنٹلی. اٹ ول اپیئر ان MLS سسٹم ویری سون. اینڈ اس کی خوبی یہ ہے کہ اٹس ایکسیسیبل. ایکسیسیبل کا مطلب ہے کہ ہینڈی کیپ جیسے لوگ ہوتے ہیں نا, اگر بہت سے لوگ ہیں بیچارے جو کہ مجبور ہیں, ان کے لیے جناب اس گھر کے اندر ایلیویٹر, پراپر ایلیویٹر لگی ہوئی ہے فرام سیکنڈ فلور ٹو مین اور مین ٹو سیکنڈ فلور وٹ ایور یو کین سے. اور اس کی دوسری بہت بڑی ایک اور خوبی یہ ہے کہ جناب بیسمنٹ اپارٹمنٹ کمپلیٹلی فنش وتھ 2 سیپریٹ اپارٹمنٹس ہیں اس کے بیسمنٹ میں. بہت اچھی انکم پوٹینشیل ہے اس کے اندر. اور ایک 2 بیڈ روم کی اپارٹمنٹ ہے جو کہ ود فل باتھ روم اور کچن اینڈ ڈائننگ اینڈ وٹ ایور, بٹ ناٹ 2 بیڈ رومس سیپریٹ انٹرنس. اسی طرح سے ایک ہے بیچلر 1 بیڈ روم ود فل باتھ روم اور اس کی بھی سیپریٹ انٹرنس ہے. ٹھیک ہے, تو یہ 2 سیپریٹ اپارٹمنٹس ہیں اور یو وانٹ ٹو ٹیک اس میں سے سیپریٹلی آپ رینٹ کر سکتے ہیں یا ایک ہی فیملی کو بھی آپ دے سکتے ہیں. بہت اچھا, اس اباؤٹ 2900 اسکوائر فٹ ہاؤس ہے ان اسپرنگ ڈیل برانٹن اور اٹس ویری کلوز ٹو جو ہاسپٹل ہے ولیم ماسکر, وہاں سے بہت نزدیک ہے یہ. اور اس گھر کے اندر جو ہے یو کین سی مین فلور ہارڈ ووڈ فلورز ہیں, بہت بڑا کچن ہے, واک آؤٹ ٹو کمپلیٹلی کنکریٹڈ پیٹیو ہے پورے بیک یارڈ میں, اور پورے سائڈس جتنے بھی ہیں وہ سب پورا کنکریٹ ہے فار یور فیسلٹی. 2 کار گراج اینڈ 4 کار پارکنگ اسپیس ہے اس کے اندر. اور جیسے ہی آپ انٹر ہوتے ہیں تو فرنٹ پہ ہی ایک ایلیویٹر ہے جو آپ کی ویل چیئر کو آپ کو پورچ پہ لے کے جائے گی. وہاں سے آپ انٹر ہوں گے گھر کے اندر, اور گھر کے اندر سے جا کر کے مین فلور سے آپ کو اوپر جانا ہے تو دیر از این ایلیویٹر کمپلیٹ آپ کی پوری ویل چیئر پلس couple of people they can stand beside or whatever. تو بہت اچھا, یہ ایک اچھی اپرچونیٹی ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ مین فلور پہ یوزلی آپ کو 2 پیس کا باتھ روم ملتا ہے, رائٹ. یہاں فل کمپلیٹ شاور ہے, آپ ویل چیئر کے ساتھ اندر جائیے, پراپرلی آپ شاور لے سکتے ہیں اینڈ یو کین کم آؤٹ. اٹس اے گریٹ اپرچونیٹی. بیسیکلی ٹاپ فلور پہ 2 واش رومز ہیں مین, ایک تو ماسٹر بیڈ ہے اور اس کے بعد کامن ہے, پلس مین فلور پہ بھی باتھ روم ہے, پلس 2 ڈفرنٹ واش رومز ہیں بیسمنٹ میں ہیں. تو what else you want? Price? Okay, let me tell you. 1,499,000. Very reasonable price. I'm going to put a proper date on it within a week or so. So you have offers, you can bring it, watch your MLS system, and it'll be there, or call me. Shortcut, easy, 416-704-0651 پہ آپ مجھے کال کیجئے, اس گھر کے بارے میں مزید معلومات لیجئے. دیکھیے جو پچھلی دفعہ میں نے آپ کو ایک اور پراپرٹی کے بارے میں بتلایا تھا, within a week gone, sold. اسی طرح سے ایک چھوٹا سا میں نے آپ کو بیسمنٹ اپارٹمنٹ کے بارے میں بتایا تھا, ڈن گون. اسی طرح سے جو بھی پراپرٹیز میں لے کر آتا ہوں, ہمارے پاس دیکھیے واٹرلو میں پراپرٹی ہے, کمرشل, گیس اسٹیشن, کنوینئنس اسٹور. We have few offers, but it's not gone yet. So if you have an offer, talk to me. I'll explain to you about the commercial property. بہت بڑی اپرچونیٹی ہے ایسو گیس اسٹیشن کے ساتھ اینڈ کنوینئنس اسٹور. بہت اچھی انکم ہے. واٹرلو یونیورسٹی سے صرف اور صرف 7-8 منٹ کی ڈرائیو پہ یہ. تو ڈونٹ مس آؤٹ دیز اپرچونیٹیز. اور بھی بے شمار آپ کو پری کنسٹرکشن میں کسی بھی پروجیکٹ میں جانا ہے, وی جسٹ سو فیو, آپ اطہر جعفری کو کال کریں. ینگ, انرجیٹک, ویری ویل نالجبل, اوکے, اور بہت ایکسپیرینس ہے ان کا ماشاء اللہ سے. اوور 15-16 ایئرس کا ایکسپیرینس. ان کی اپنی ٹیم ہے ڈیکن جعفری. سو جناب ان کا نمبر اطہر جعفری کا 647-208-9724. کیا نمبر بتایا؟ 647
2089724 अतहर जाफरी, इनको कॉल कीजिए और आप चाहे प्री कंस्ट्रक्शन हो या एग्जिस्टिंग हो, टॉक टू हिम अबाउट इट, ही विल हेल्प यू ऑल द वे. तो जनाब बहुत अच्छा लगा आप लोगों से. आप देखिए कॉल आ रही है, लेट्स सी हु इज देयर. Hello and welcome to show team of 2T Talk. मैम आपसे 2 मिनट बात हो सकती है? अच्छा, we are live on Facebook right now. So can I call you We are in our 5 studios. minutes? Who is this? I am Hassan Ali. Okay, I'll call you back. Thank you. अच्छा जी, तो अब हमारे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो चुका जी, है. अब मैं खुदाफिज हमें कर दूं. खुदाफिज करना चाहिए. अहमद, आप खुदाफिज करेंगे तो मैं करूँगी. नो वरीज नो वरीज. तो जाने का वक्त हुआ चाहता है. रियल एस्टेट के सिलसिले में आपसे बात हुई थी अभी चंद लम्हे पहले और होती रहती है सारे साल. कितने साल हम बात करते रहते हैं और माशाल्लाह माशाल्लाह अच्छे रिजल्ट्स के साथ. तो अहमद एंड शाहला जाफरी, द टीम ऑफ 2 जस्ट फॉर यू. 416-704-0651 कॉल करना मत भूलिएगा. थैंक यू सो वेरी मच. और रिमाइंडर, हैव यू डन योर वर्कआउट? If you have done it, fine. If not, do so. Why? Because I said so. Ahmed Jaffrey आपको हमेशा रिमाइंडर देते हैं ये कि keep working out and it works. If I can do it, you can do much better. तो बहुत ज़रूरी है सेहत के लिए वर्कआउट करना. और कितना अच्छा मौसम हो रहा है, तो उसके साथ साथ दुआएं हैं. रब्बुल इज़्ज़त से हमेशा यही दुआ रहती कि रब्बुल इज़्ज़त आप लोगों को सेहत, ज़िंदगी और खुशियाँ नसीब फरमाए. आपकी दिली मुरादें, नेक तमन्नाएं, ख्वाहिशात सब पूरी करें रब्बुल इज़्ज़त. और हमें भी आप अपनी दुआओं में शामिल हाल रखें. रब्बुल इज़्ज़त आप लोगों को महफूज रखें, हमेशा हिफाजत फरमाए आपकी. हमें भी अपनी दुआओं में हमेशा शामिल हाल रखें. अल्लाह हाफ़िज़ व नासिर. इंशाअल्लाह विल सी यू ऑन थर्सडे. कितने बजे? शाम को 10:30 बजे. कहाँ पर? शो टीम ऑफ 2 टी टॉक पर. अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमानिल्लाह. जी बिल्कुल. और अब मैं भी आपसे इजाज़त चाहूँगी. दिल तो नहीं चाहता लेकिन जाना ही पड़ेगा, क्योंकि जाएंगे नहीं तो वापस कैसे आएंगे. बिल्कुल. मैं बस अपना ख्याल रखें आप लोग. और अगर अभी भी आपको बिज़नेस कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हैं अपने बिज़नेस की प्रमोशन, एग्जीबिशन एंड सेल की, स्टॉल बुकिंग और स्पॉन्सरशिप की 647-273-2393 पे कॉल कर सकते हैं. और अगर कव्वाली नाइट में एंजॉय करना है आपने जाके, तो उसके लिए भी आप मुझे 647-273-2393 पे कॉल कर सकते हैं. और अपना ख्याल रखिएगा, बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है. हमने मिलना है थर्सडे नाइट, थर्सडे की शाम हम आपसे मिलेंगे. और हम कहाँ मिलेंगे आपसे? बिजनेस सेल्स एक्सपो में मिलेंगे, मेपल बैंक्वेट हॉल मिसिसागा में 7, 8, 9 3 दिन तक ये एक्सपो सजा रहेगा. आप आइए, तीनों दिन आइए, फैमिली के साथ आइए, वहीं शॉपिंग कीजिए आने वाली तमाम तकरीबात के लिए. और इन्फॉर्मेशन भी दी जाएंगी आपको. दूसरे बिजनेसेस आपको इंट्रोड्यूस करेंगे अपने आप को, तो आप उनसे भी फ़ायदा उठाइए. और जनाब वहीं खाना खाइए. बहुत ज़बरदस्त फूड स्ट्रीट का इंतज़ाम किया गया है वहाँ पर. वैरायटी ऑफ फूड वहाँ होगा, तो वहीं आपने ब्रंच करना है, वहीं आपने डिनर करना है और एंजॉय करना है. हम आपसे इजाज़त चाहेंगे. बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि जाना पड़ेगा. और आज के गुड मॉर्निंग जब हमने आपको कहा ना, तो बहुत मज़ा आया कि आप सब लोग खैरियत से हैं. इंशाअल्लाह आपसे हमारी मुलाकात थर्सडे की शाम होगी. अहमद एंड शाहला जाफरी, द टीम ऑफ 2 जस्ट फॉर यू का मैसेज है कि पॉजिटिव थॉट्स के साथ जीते रहिए, खुश रहिए, दूसरों को खुश रखें, दुआओं में याद रखें. अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर.